14वां पारा, रुबमा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। सूरत हिज्र शुरू हो गई है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पारे के अंदर पहली आयत में ही अल्लाह फरमा रहे हैं कि किसी वक्त काफिर चाहेंगे कि काश वो भी मुसलमान होते। किसी वक्त से मुराद दो वक्त आ सकते हैं। एक तो मरने के करीब जब फरिश्ते आएंगे तो अपना इंजाम देखकर वो कहेंगे काश हम भी मुसलमान होते, और एक जब जहन्नुम से मुसलमानों को निकाल कर जन्नत में डाला जाएगा, यानी ऐसे गुनाहगार मुसलमान जो जहन्नुम में थे, फिर जहन्नुम से निकाल कर अल्लाह उन्हें भी इनकी सजाएं खत्म करके जन्नत में डालेगा, तो फिर वो उस वक्त भी आरजू करेंगे कि काश हम भी मुसलमान होते तो आज इस जहन्नुम से हमें भी छुटकारा मिल जाता। तो यानी ये उनकी आरजू है जो 2 बार ये करेंगे, और जिसका जिक्र कुरान में अल्लाह ताला ने इनसे कह दिया है। और फरमाया कि नबी ने छोड़ दो, ये खाएं पिए फायदा उठाएं दुनिया की जिंदगी से, और गफलत में पड़े हैं, फिर जल्द ही इनको इनके अंजाम का पता चल जाएगा। यानी काफरों को देखकर हम ये ना सोचे कि इतने ऐश में हैं, इतनी सहूलतें हैं, इतने फायदे उन्हें मिले हुए हैं तो अल्लाह उनसे राजी है या उनका इंजाम अच्छा होगा। अल्लाह ने बता दिया कि उनके लिए दुनिया ही जन्नत है, आखिरत का इंजाम उनका बहुत ही होलनाक है। और जिंदगी हमेशा कौन सी है? आखिरत की। दुनिया की तो आरजी जिंदगी है ना। आरजी जिंदगी में अगर नेमतें नहीं मिली, जन्नत की नेमतें मिल जाती हैं, तो ये हमारे लिए बहुत ही बड़ी बात है। आयत नंबर 16 वलक़द जअलना फ़िस्समाइ बुरूजन वज़य्यनाहा लिन्नाज़िरीन वहफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम इल्ला मन इस्तरक़स-समअ फ़अतबअहु शिहाबुम मुबीन। और यकीनन हमने आसमान में सितारे बनाए और इसे देखने वालों के लिए जीनत वाला बना दिया। हम तो आसमान को देखते हैं ना, जब सितारे चमक रहे होते हैं तो हमें बहुत ही प्यारा लगता है आसमान, और हम यही समझ रहे होते हैं कि ये खूबसूरत है। अल्लाह ने इनका मकसद भी बनाया है, ये बगैर मकसद के नहीं है। इसी तरह अल्लाह ताला ने सियारों को बनाया है, और टोटल 12 हैं जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने किया है, और इनको 12 महीनों से लोगों ने तशबीह दे दी है। हमल, सूर, बरतान, ये जो है ना, इन्होंने 12 महीने, जनवरी फरवरी 12 महीने है ना, इसी तरह हमल को 1 महीने का नाम दे दिया है, सूर वालों को दूसरे महीने का नाम दे दिया है, और फिर फरमा दिया है कि ये सियारा उन लोगों के लिए जिनकी पैदाइश इस महीने के अंदर पैदा हुई है, और फिर ये सियारा उनको बताएगा कि इसका हफ्ता कैसे गुजरेगा। ये है इल्म नजूम की बातें, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई हकीकत नहीं रखी। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ये सियारे हमने क्यों बनाए हैं? निज़ाम कायनात को चलाने के लिए। यानी कायनात का एक जो निज़ाम है उसको चलाना है। सुबह कैसे होती है, दोपहर कैसे होती है, शाम कैसे होती है, सूरज वक्तन कभी ढलता है, कभी थोड़े से बड़ा होता है, ये सारे मनाजिर इन सियारों के साथ ही गर्दिश करते हुए तय पाते हैं। तो इन सियारों का असल मकसद यही है। बाकी जो लोगों ने इनको अपनी जिंदगियों के साथ मशरूत कर दिया तो ये बिल्कुल गलत है। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हमने इन्हें हर शैतान मरदूद से महफूज रखा, मगर जो चोरी छुपे सुने तो शहाब उसका पीछा करता है। शहाब यानी सितारा। कुछ सितारों को अल्लाह ताला ने ऐसा बना दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब अपने मुकर्रब फरिश्तों को अपनी अहकामात हुक्म दुनिया के लिए नाजिल करने के लिए बता रहे होते हैं, तो फरिश्तों की हालत बताते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके ऊपर गिड़गिड़ाहट सी तारी हो जाती। आप देखें जब अल्लाह के नबी पर वही तारी होती थी तो पसीना आ जाता था, कपकपी तारी हो जाती थी, बिस्तर ओढ़ लेते थे, कंबल ओढ़ लेते थे, बाज़ यानी इतनी हालतें हो जाती थी वही के उतरने पर। तो इसी तरह अल्लाह का कलाम, अल्लाह के अहकामात से मुकर्रब फरिश्तों यानी मुकर्रब फरिश्तों तक अल्लाह अपने अहकामात को बताता है, और फिर वो मुकर्रब फरिश्ते अपने जिनकी ड्यूटियां होती हैं उन तक वो पैगाम पहुंचाते हैं। यानी अल्लाह सिर्फ चंद फरिश्तों के साथ अपने अहकामात को बताता है कि आज बारिश होगी, आज फलां होगा, आज ये होगा, और ये बातें जब अल्लाह बता रहा होता है फरिश्तों को, तो शैतान जो थे वो अल्लाह की बातों और फरिश्तों की बातों को सुनने के लिए आसमानों पर चढ़ जाते थे, और आसमानों पर चढ़कर उनकी बातों को सुनते थे, और बाहर नीचे आकर इल्म नजूम को बता दिया करते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ये काम जब इस तरह से होने लगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शहाब से, सितारों से एक और काम लिया कि उनको चमकता हुआ शोला बना दिया कि अब कोई भी शैतान उनकी बातों को सुनने के लिए, अल्लाह की बातों को सुनने के लिए जाता है तो फिर उसको ऊपर शोला दमकता हुआ लगा दिया जाता है और वो वहीं पर हलाक हो जाता है। तो सितारों की 3 फजीलतें यहाँ पे बताई। एक आसमान की जीनत, दूसरा बताया
کہ اس سے نظام کائنات چل رہا ہے، اور تیسرا بتایا کہ شیاطین کو مار بھگانے کے لیے شعلہ بنا کر ان کے اوپر لگایا جاتا ہے۔ آگے مختلف پیغمبروں کے ذکر ہیں جو ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں۔ سورۃ النحل، نحل کہتے ہیں شہد کی مکھی کو، اس میں شہد کی مکھی کا ذکر کیا ہے، اس لیے اس سورت کا نام نحل ہے۔ پیچھے جو ہم نے سورت ہجر پڑھی ہے اس کے بارے میں ہے کہ ہجر کہتے ہیں سمود کی قوم کو، ہجر بھی کہا جاتا ہے اور سمود کی قوم بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں سمود کا ذکر تھا اس لیے اس کا نام ہجر تھا۔ پتھر ویسے ہے، پتھروں کو تراش کر یہ گھر بنا کر رہتے تھے۔ سورۃ النحل میں آیت نمبر 35، مشرک لوگوں نے کہا کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم اس کے سوا کسی چیز کی عبادت نہ کرتے، یعنی وقال الذین اشرکوا لو شاء اللہ ما عبدنا من دونہ من شیء نحن ولا آباؤنا، یعنی ہم مشرک لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ چاہتا تو ہم کسی چیز کی عبادت نہ کرتے اور نہ ہی ہمارے باپ دادا کسی چیز کی عبادت کرتے، ہم اس کے حکم کے بغیر کوئی چیز حرام بھی نہ ٹھہراتے۔ یعنی یہ اپنے آپ کو بڑی عظیمہ کر رہے ہیں۔ کیسے بڑی عظیمہ کر رہے ہیں؟ کہ اس میں اللہ کی مرضی تھی تو ہم نے ایسا کیا، اللہ چاہتا تھا تو ہم نے کیا، اللہ چاہتا نہیں تھا، اللہ تو تمہیں تمہارے اختیار پر چھوڑ دیا، تمہیں بتا دیا کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کرنی، اور یہ بھی بتا دیا کہ باپ دادا اگر غلط دین پر ہوں اور وہ عقل نہ رکھتے ہوں، انہیں دین کی سمجھ نہ ہو تو ان کی پیروی نہیں کرنی۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو ہمارے باپ داداؤں کو بھی سمجھ دیتا اور ہمیں بھی سمجھ دیتا، اللہ کو موڑ دے، یعنی کہ اس طرح کہہ سکتے ہیں آپ، وہ الزام دے رہے کہ نہیں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، اللہ ہم سے یہ کام لے رہا ہے تو اس میں بہتری ہوگی، یعنی ان کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ہی ہم سے کام لے رہا ہے اور اللہ نے یہ کام بہتر رکھا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اسی طرح لوگوں نے کیا تھا جو ان سے پہلے تھے، وہ بھی ایسے ہی کہتے تھے کہ اللہ چاہتا تو ہم سے یہ کام نہ لیتا، اگر غلط ہے تو اللہ ہم سے کام کیوں لے رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو انسان کو عقل اور شعور عطا کر دیا، اور اس کے بعد اس کو قرآن، دین، اسلام اور اسی طرح ان پیغمبروں کے دور میں پیغمبر کا آنا، اور پھر اللہ نے یہی اگلی آیتوں میں فرمایا کہ یقیناً ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہے، اور اس نے آ کر سب سے پہلے یہی کہا ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو۔ اللہ تو یہ چاہتا ہے نا، جس پیغام کو اللہ نے نبی کے ذریعے پہنچایا ہے، اگر اللہ وہ چاہتا تو پھر اللہ پیغمبروں کو کیوں بھیجتا؟ پھر تو جو ہم کر رہے تھے، جو لوگ بڑے کر رہے تھے وہ کرتے ہی رہتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تو جس پیغمبر کو بھی بھیجا ہے تو میری منشا یہی ہے کہ میں تمہیں کہتا ہوں کہ اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور طاغوت سے بچو، یعنی وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، شیاطین کے کام یعنی طاغوت سرکشی کے کاموں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ پھر بعض ان میں سے وہ ہوتے ہیں جنہیں اللہ ہدایت دے دیتا ہے۔ ہدایت اللہ کن کو دیتا ہے؟ جس کے دل میں خود طرف ہوتی ہے۔ آپ کسی ایونٹ پہ جا رہے ہیں، آپ نے اپنے بچے سے کہا ہے، دو بچوں کو کہا ہے اٹھو چلتے ہیں، ایک نے کہا میں نے نہیں جانا، دوسری کہہ رہی میں جاتی ہوں، تو اب آپ اس کو تھوڑا لے کے جا رہی ہیں، وہ خود جا رہی ہے نا۔ ہدایت بھی اللہ ایسے ہی دیتا ہے جو خود مانگتا ہے۔ اللہ نے ہم تک پیغام تو دونوں پہنچا دیا نا کہ یہ ہدایت ہے اور یہ گمراہی ہے۔ اب وہ کہے کہ میں نے ہدایت کو لینا تو وہ تو لے لے گا، اللہ اس کو دے دے گا، اور جو ہدایت کو لینا ہی نہ چاہے اللہ اس کو کیسے دے گا؟ تو اس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیتا ہے۔ تو ان کی یہ بات کہ اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہے کہ ہم اس طرح کے کام کریں، یہ غلط ہے، اللہ نے کبھی بھی نہیں چاہا، یہ اپنی مرضی سے ایسے کام کر رہے ہیں۔